एलोक्वेंट अदब के सामाइन से गुजारिश है कि हमारे चैनल के प्लेलिस्ट ऑप्शन को चेक करें और जो ऑडियो बुक्स कंप्लीट हो चुके हैं खुद भी सुनें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। जैसे दास्तान ईमान फरोशों की, शमशीर बेनियाम, उनलस की नागिन, आखिरी चट्टान और नील बहता रहा और एक पुछिकन पैदा हुआ, मारिका करबला, फिरदौसे इबलीस, सुल्तान टीपू आजम, हिजाज की आंधी, सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह, दौलत उस्मानिया, दमश्क के क़ैद खाने में। और ज़रूरी अपडेट्स के लिए हमें फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो करें। जज़ाकल्लाह। हवा बड़ी खुशगवार थी, सरसब्ज पहाड़ी इलाका, छोटी छोटी हसीन बस्तियाँ, कस्बा देहात, यहाँ का रखरखाव, यहाँ की मतानत बड़ी अनोखी थी सब चीज़ें, और मैं इन्हें दिलचस्पी की निगाहों से देख रहा था। अभी तक कोई ऐसा ना था जो मेरा साथी हो और जो मुझे इन सारी चीज़ों के बारे में बताए। हाँ, मैंने उसकी ज़रूरत ज़रूर महसूस की थी। और जब मैंने पहले क़याम की सोची तो मैं एक बस्ती से कुछ दूर था। सूरज की नारंगी शुआएं माहौल को हसीन रंग बख्श रही थीं। सामने ही एक झमघट सा नज़र आया। बस्ती दूर ना थी सो मैं उन लोगों की तरफ बढ़ गया जो एक जगह खड़े थे। लेकिन ये लड़कियां थीं जिनके हाथों में मिट्टी के बर्तन थे और उनके लिबास रंगीन और बड़े ही खूबसूरत लगते थे। उनके बदन, उनकी बड़ी बड़ी आँखों में इंतहाई मासूमियत थी और उनके होंठों पर कुदरती मुस्कुराहट। चेहरे सांवले हुए थे लेकिन उनकी मलाहत दिल खींचती थी। जिस जगह वो खड़ी थीं वो ज़मीन का सुराख था और उन पर उन्होंने एक चरखी लटका रखी थी। दो लड़कियां उस पर लिपटी हुई रस्सी खींच रही थीं, गोया ज़मीन के सुराख से पानी निकाला जा रहा था। और यह भी उनकी सकाफत का एक हिस्सा मालूम होता था। मैं लड़कियों के इस दिलचस्प शोगल को करीब से देखने के लिए उनकी तरफ बढ़ा और घोड़े को देखते ही उनके मुँह से सुरीली आवाज़ें निकल गईं। हाय दया, ये कौन है? प्रीत है शायद, दूसरी बोली। हट दीवानी, इसका मुख तो देख, प्रीत ऐसे ही हुए हैं, किसी और ने कहा। अरे तो ना जानी, ये बड़ी बड़ी सुंदर शक्लें बनाकर आवे हैं। ओहो, तुम लोग उल्टी सीधी बातें करे जाओ हो, पूछो तो सही कौन है, मुसाफिर ना हो, प्यासा ना हो, एक और लड़की ने दूसरी लड़कियों को डांटते हुए कहा। तब एक रसीली शबाब से चोर तमतमाते हुए गाल गुलाबी आंखें लिए मेरे सामने आ गई। कौन हो तुम? मुसाफिर हूँ, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। पानी पियोगे? हाँ। घोड़े पर बैठकर, एक शरीर लड़की बोली और दूसरी हंस पड़ी। कानों में रस टपक रहा था, आंखें ठंडी हो गई थीं। सिकंदर जैसे पादरी सिफत शख्स की मैयत में औरत की शक्ल जहन से निकल गई थी। महुशान ईरान भी सामने आई थी, कुछ सिकंदर की खिदमत में पेश की गई थी, लेकिन न वो औरत की दुनिया का इंसान था न उसने उन पर तवज्जह दी। यूं मैं भी महरूम था और मैंने ये पसंद भी ना किया कि मैं उससे औरत तलब करूं। सब्र किया और तरसता रहा, लेकिन अब इन हसीनाओं को देखकर जहन पर सुरूर सा छा गया। अरे क्या तके जाओ हो माधुलाल, घोड़े से नीचे तो उतरो, ऊपर बैठे बैठे पानी कैसे पियोगे? ओह हाँ, मैं उस शरीर लड़की की बात सुनकर जल्दी से नीचे उतर आया। दूसरी लड़की ने पीतल का एक मग जिसमें पानी भरा हुआ था उस लड़की की तरफ बढ़ा दिया जो मेरे नज़दीक थी। लड़की ने बर्तन दोनों हाथों में लिया और मेरी तरफ देखने लगी। बैठो ना, उसने आजिज़ा कर कहा। बैठना भी होगा? मैंने अचंभे से पूछा। अरे तो क्या खड़े खड़े पियोगे? हाँ क्या हर्च है, लाओ ये बर्तन मुझे दे दो। मैंने दोनों हाथ आगे बढ़ा दिए। ना ना, मैं मग ना दूंगी, ना जाने तुम कौन जाती हो। क्या मतलब? छत्री हो? नहीं, मैंने जवाब दिया। तब क्या ब्राह्मण हो, ठाकुर हो, कौन हो आखिर?
इंसान हूँ और बस, मैंने कहा। अरे, लड़की ताज्जुब से बोली और फिर दूसरी लड़कियों की तरफ देखकर हंसी। सुनती हो सखियों, ये सिर्फ इंसान है। और दूसरी लड़कियां भी खिलखिलाकर हंस पड़ी। शोर न मचाओ लड़कियों, मैं बैठ जाता हूँ, लाओ पानी पिलाओ। मैं पालती मारकर ज़मीन पर बैठ गया। हाय राम, ये तो बड़ा ही नटखट है, अरे सीधे बैठो। गोया मैं सीधा नहीं बैठा। कहाँ बैठे हो, ऐसे पियोगे? ओफो, यहाँ पानी पीना भी बहुत बड़ी मुसीबत है, तो तुम ही बता दो कैसे बैठूँ, कैसे पीऊँ। ठट्टोल ना करो मुसाफिर, ये अच्छी बात नहीं होती। अच्छा, मैं उठ खड़ा हुआ। तुम्हारी मर्जी, पानी नहीं पिलाना तो नहीं पिलाओ। अरे अरे, पानी पिलाने को किसने मना किया है, मगर तुमसे तो पीना ही ना आवे है। देखो ऐसे बैठो, ऐसे ओक ना बनाओ और ऐसे पानी पियो। दूसरी लड़की ने उकड़ू बैठकर दोनों हाथ का प्याला बनाकर होंठों से पानी लगाकर कहा, और मैंने उनकी हिदायत पर अमल किया। तब पहली लड़की ने मेरे हाथों के प्याले में एक धार से पानी डाला और मैंने जानवरों की तरह हाथों में गिरने वाला पानी पी लिया। लड़की का पूरा बर्तन खाली हो गया था। दूसरी लड़कियों ने गहरी गहरी सांसें ली। तुम्हारी बस्ती का नाम क्या है, मैंने पूछा। लखियापुर। मगर क्या तुम कहीं दूर से आए हो? हाँ, बहुत दूर से। तुम्हारे बदन पर तो धोती भी नहीं है, ये कैसे कपड़े पहने हुए हो तुम? बस इतना काफ़ी है, शुक्रिया। मैं दोबारा घोड़े पर सवार हुआ और बस्ती की तरफ चल पड़ा। मासूम लड़कियों की इस टोली ने मुझे काफ़ी मुतासिर किया था। मैं सोच रहा था हिरनियों के दरमियान वक्त अच्छा गुजरेगा, सो मैं बस्ती में दाखिल हो गया। सबसे पहली निगाह एक महल नुमा इमारत पर पड़ी। अनोखी तर्ज की इमारत थी। मैंने घोड़े को उसके दरवाजे पर रोक दिया, नीचे उतरा। मेरा अंदाज़ा था कि ये उनकी इबादतगाह है। काफ़ी बुलंद और अजीमुशान इमारत थी। सबसे ऊंची चोटी पर सोने का कुल्स जगमगा रहा था। मैं उस इमारत को अंदर से देखना चाहता था। मैं उस सरजमीन के बारे में पूरी पूरी मालूमात हासिल करना चाहता था। चुनांचे अब मैंने पिछली रोश इख्तियार कर ली, यानी लापरवाही की। सिकंदर के साथ मैं बहुत मुहतात रहा था। आखिर मैंने उसे जो कुछ बताया वो उसके लिए हैरान कुन था, क्योंकि बहरहाल उसने उसका कोई मुजाहिरा नहीं देखा। ना ही मेरी ख्वाहिश थी कि उसे अपने आप से मरूब करूं, क्योंकि वो फतुहात के लिए निकला था। उसके पेशे निगाह कुछ मकासद थे, लेकिन वो मकासद ऐसी हैसियत नहीं रखते थे कि मैं उसका साथ देता। और यकीनन सिकंदर मेरी खूबियों से आगाह होकर मुतवक्के रहता कि मैं उसके लिए कुछ करूँ। लेकिन अब मैं दूसरी पोजिशन में था। अब जो कुछ करना था अपने लिए करना था। इबादतगाह में दाखिल होकर मैं एक पतली सी राहदारी में पहुंच गया जो खासी लंबी थी। उस राहदारी का इख्तिताम एक छोटे से कमरे में हुआ जिसमें कोई चीज़ ना थी, बिल्कुल खाली और वीरान कमरा। लेकिन उसमें एक दरवाजे नुमा गोल सुराख ज़रूर थे जो मुझे उस सुरंग में ले गया। और सुराख में कदम रखते ही सख्त तपिश महसूस हुई। यकीनन कहीं आग थी और मेरे मसामात खुलने लगे। मेरा बदन आग की तलब का इजहार करने लगा, सो मैंने तेज़ी से सुरंग की तरफ कदम बढ़ा दिए। लेकिन एक बात समझ में नहीं आई। अचानक प्रोफेसर बोल पड़ा, क्या? उसने खोई खोई निगाहों से प्रोफेसर कादर की जानिब देखा। उस माहौल से वापसी शायद उसे अच्छी नहीं लगी थी, शायद उसका तखय्युल खुद को उस मंदिर की सुरंग में पा रहा था। मुझे माफ़ करना, तो क्या दाखिल होते ही तुम उस सुरंग तक पहुंच गए थे, प्रोफेसर कादर ने पूछा। हाँ। तब वो कैसा मंदिर था, मेरा मतलब है? मैं आगे उसके बारे में बताने वाला था। जिस जगह में पहुंचा था वो मंदिर का अकबी दरवाज़ा था। उसका बड़ा दरवाज़ा बस्ती के सामने खुलता था। मैं चूंकि बस्ती में दाखिल हो रहा था इसलिए मैंने सामने के दरवाजे को नहीं देखा था। माफ़ करना, वाकई मामूली सी बात है, प्रोफेसर ने झेंपे हुए अंदाज में कहा। वो कई मिनट खामोश रहा, शायद वो खुद को उसी माहौल में ले जा रहा था। उसकी सारी कैफियत खुद पर तारी कर रहा था। और फिर उसने एक गहरी सांस लेकर कहा, सुरंग का इख्तिताम एक और वैसे ही गोल दरवाजे पर हुआ
یہاں زمین بھی سخت گرم تھی اور دوسری طرف ایک گول کمرہ تھا جس میں آگ روشن تھی۔ پورا کمرہ آگ سے بھرا ہوا تھا۔ دوسری طرف ایک بڑا در تھا جس کی دوسری طرف ایک اور بہت بڑا اور صاف ستھرا حال نظر آ رہا تھا۔ اور پروفیسر، یہاں ایک دلچسپ کہانی میری منتظر تھی، پراسرار مشرق کی پہلی پراسرار کہانی، جس پر بعد مجھے خوب ہنسی آئی۔ لیکن بہرحال اس بستی کے ایک شخص کے لیے میں پہلا نیک انسان ثابت ہوا تھا۔ تو ہوا یوں کہ میں نے لباس اتارا اور آگ کے شعلوں میں داخل ہو گیا۔ شعلے میرے بدن کی غذا، میرا بدن چاٹ چاٹ کر صاف کرنے لگے، میری کھال کو چمکانے لگے اور میرے آتش طلب بدن کو سرور میں ڈبونے لگے۔ شعلوں کے غسل میں اس قدر مصروف ہو گیا کہ سب کچھ بھول گیا۔ میں نے وہ آوازیں بھی نہیں سنی جو دروازے کی دوسری طرف سے آ رہی تھیں۔ میرے کانوں میں وہ آوازیں اس وقت پہنچیں جب میں غسل سے سیر ہو چکا تھا۔ ان آوازوں میں ایک دہشت زدہ آواز شامل تھی، نہیں بھگوان کے لیے نہیں، نہیں بھگوان کے لیے نہیں، معاف کر دو، معاف کر دو، کوئی بری طرح چیخ رہا تھا۔ تب میں دروازے کی طرف بڑھا اور شولوں کے درمیان سے نکل آیا۔ میں نے دیکھا بے شمار لوگ تھے، عجیب سے حلیوں میں، ننگے بدن، سروں کے درمیان بالوں کے گچھے، پیشانیوں پر رنگین لکیریں بنائے ہوئے۔ ان کے عقب میں کچھ دوسرے لوگ بھی تھے لیکن وہ پورے لباس میں تھے۔ سامنے والے لوگوں نے ایک نوجوان کو پکڑ رکھا تھا اور اسے آگ کی طرف گھسیٹ رہے تھے اور نوجوان چیخ رہا تھا۔ لیکن جو ہی میں نے آگ سے قدم باہر رکھا، سب کے سب چیخ پڑے۔ ان کی آنکھیں استیجاب سے پھٹی رہ گئی تھیں۔ جن لوگوں نے نوجوان کو پکڑا ہوا تھا، انہوں نے جلدی سے اسے چھوڑ دیا اور سجدے میں گر گئے۔ اور پھر چند لوگوں کے علاوہ سبھی اوندھے پڑے ہوئے تھے، اور وہ نوجوان جس کے خد و خال خاصے خوبصورت تھے، کسی پتھر کے بت کی مانند ساخت مجھے دیکھ رہا تھا۔ اس کا چہرہ ہلدی کی طرح زرد تھا اور آنکھیں ادھ کھلی تھیں، گویا ایک انداز میں اس پر نیم بے ہوشی کی سی کیفیت طاری ہو گئی تھی۔ میں نے اس پورے ماحول کو دیکھا، بہرحال میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ اتنا میں ضرور سمجھ گیا تھا کہ وہ لوگ اس نوجوان کو آگ میں جھونکنا چاہتے تھے۔ کیا بات ہے، یہ لوگ تمہارے دشمن کیوں ہیں؟ میں نے نوجوان کو مخاطب کیا۔ جے کرشنو بھگوان کی، نوجوان کے منہ سے عجیب سے انداز سے نکلا اور وہ اوندھے منہ گر کر بے ہوش ہو گیا۔ اٹھو، میں اوندھے منہ پڑے ہوئے لوگوں سے بولا۔ میری آواز کافی تیز اور سخت تھی اور جو لوگ عقب میں تھے وہ اٹھے اور اس بری طرح بھاگے کہ پلٹ کر نہ دیکھا۔ جو آگے پڑے تھے ان کی بری حالت تھی، وہ سجدے میں پڑے اس طرح کانپ رہے تھے جیسے انہیں سردی سے بخار آ گیا ہو۔ اٹھو، میں نے خونخوار انداز میں کہا اور وہ اس طرح پڑے پڑے چیخنے لگے۔ کیا بک رہے تھے میری سمجھ میں کچھ نہ آیا، البتہ ان کے مضحکہ خیز حلیے اور خوف پر مجھے ہنسی آنے لگی۔ ظاہر ہے انہوں نے مجھے آگ سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا، اس لیے ان کا خوف بیجا نہیں تھا، لیکن یہ انداز۔ پھر میں نے انہیں اوندھے پڑے پڑے کھسکتے دیکھا اور میں نے ان سے کچھ نہ کہا۔ وہ چالاکی سے کام لے رہے تھے تاکہ دروازے تک پہنچ جائیں اور پھر وہ بھی اٹھ کر بھاگیں۔ ان کا خوف انتہا کو پہنچا ہوا تھا۔ خاصا دلچسپ منظر تھا، میں ہنسی نہ روک سکا۔ پھر میں نے بے ہوش نوجوان کو دیکھا، خاصی بری حالت تھی غریب کی، اچھا خاصا چہرہ تھا، دبلے پتلے بدن کا مالک تھا۔ میں اس کے قریب پہنچ کر جھکا اور اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن بے ہوشی گہری تھی۔ میں نے پانی تلاش کیا اور عمارت کے ایک حصے میں مجھے ایک بڑا کنواں نظر آیا جس میں سے پانی نکالنے کے لیے انتظام تھا۔ پانی لے کر میں نوجوان کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے اس کا چہرہ پانی سے بھگویا، منہ کھول کر حلق میں پانی ڈالا اور اس نے آنکھیں کھول دیں۔ چند ساعت وہ خالی و ذہنی کے انداز میں میری شکل دیکھتا رہا اور پھر اس کے چہرے پر ہیجان کے آثار نظر آنے لگے۔ اس کا بدن کانپا اور اس نے جلدی سے اٹھنے کی کوشش کی۔ لیٹے رہو، لیٹے رہو، میں نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ دیا۔ جے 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 کرشنو کا، جے کرشنو کا، جے کرشنو کا، وہ ایک ہی لفظ بڑبڑانے لگا۔ یہ کیا ہوتا ہے، میری سمجھ میں نہیں آ رہا، میں نے کہا۔ جے جے کرشنو کا، تم اپنے حواس درست کرو، ڈرو نہیں، میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا،
میں نے انتہائی نرم لہجے میں اس کے بازو پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، ہے بھگوان، ہے بلی ہیر، مجھے ہاتھ نہ لگاؤ، میں اچھوت ہوں۔ اس نے جلدی سے اپنا بازو الگ ہٹاتے ہوئے کہا، اچھوت ہو؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ ہاں مہاراج، میں اچھوت ہوں۔ تکلیف ہے تمہارے ہاتھ میں؟ میں نے پوچھا۔ نہیں مہاراج، تم پوتر ہو، مجھے ہاتھ لگانے سے تمہارے ہاتھ گندے ہو جائیں گے، میں ملیچ ہوں مہاراج، اس نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا۔ اوہ، گویا تم گندے ہو، میں نے سمجھتے ہوئے کہا۔ ہاں مہاراج، اور تمہارے بدن کو چھونے سے میرے ہاتھ بھی گندے ہو جائیں گے۔ ہاں مہاراج، مگر تم گندے کیوں ہو؟ بظاہر تو تمہارے بدن پر کوئی گندگی نظر نہیں آ رہی۔ میں نے اس کی باتوں میں دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا۔ میں اچھوت جات ہوں مہاراج۔ گویا تمہاری ذات گندی ہے؟ میں نے گہری سانس لے کر کہا۔ ہاں مہاراج، مگر میرے خیال میں کسی کی ذات گندی نہیں ہوتی، پر بڑی ذات کے لوگ ہمیں اچھوت ہی کہتے ہیں۔ آپ دیالو ہیں مہاراج، مگر ہم اچھوت ہیں۔ نوجوان کے انداز میں ایسی عاجزی، ایسی بے بسی تھی کہ میں بہت متاثر ہوا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ رامداس۔ اوہ، اچھا تو رامداس، کیا تم مجھے اپنا دوست بنا سکتے ہو؟ مطر، میں اس قابل کہاں ہوں مہاراج، رامداس نے چہرے کا کرب چھپا کر کہا۔ مگر میں تمہیں اس قابل سمجھتا ہوں، میں نے کہا۔ اتنا بڑا وردان نہ دے مہاراج، ہمارے کندھے کمزور ہیں، ہم خوشی سے مارے جائیں گے۔ رامداس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ مگر میں تمہیں دوست بنانا چاہتا ہوں رامداس، بڑی جاتی کے لوگ ہمیں زندہ نہ رہنے دیں گے مہاراج۔ بڑی ذات کے لوگ کون ہیں؟ پنڈت، برہمن، چھتری، ٹھاکر، یہ سب بڑی جاتی ہیں۔ اور تم لوگ اچھوت ہو؟ میں نے پوچھا۔ ہاں مہاراج۔ تمہارا قبیلہ کتنا بڑا ہے؟ ہم بہت لوگ ہیں مہاراج، ہم تو یہیں کے رہنے والے ہیں، پر یہ بڑی جاتی کے لوگ پہاڑوں سے آئے ہیں۔ اوہ، مجھے ان الفاظ سے بہت دلچسپی محسوس ہوئی، اور میں تفصیل سے ان کے بارے میں معلوم کرنے کا شوق نہ دبا سکا۔ بیٹھ جاؤ رامداس اور سنو، بے تکلفی اور آرام سے بیٹھو، میرے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ میں نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اسے بٹھاتے ہوئے کہا۔ بھگوان ہی جانے، ساری دیا بھگوان کی ہے، نہ جانے بھگوان کیا کہتا ہے، رامداس نے کہا۔ کیا مطلب؟ آپ اوتار ہیں مہاراج، آپ سب جانتے ہیں۔ میں کچھ نہیں ہوں رامداس، تم مجھے کچھ تفصیل سے بتاؤ۔ ایسی باتیں نہ کریں مہاراج، آپ بہت بڑے اوتار ہیں، آپ کی دیا ہے کہ آپ نے مجھ جیسے نیچ جات کو اتنا بڑا درجہ دیا، آپ کی بڑی دیا ہے، وہ ہاتھ جوڑ کر بولا۔ رامداس، میں تمہیں اپنا دوست بنا چکا ہوں، اب تم ایسی باتیں کرو گے تو میں سمجھوں گا کہ تم مجھے اپنی دوستی کے قابل نہیں سمجھتے اور میرے پاس سے بھاگ جانا چاہتے ہو۔ نہیں نہیں بھگوان، مگر ہم کیا کریں، ہماری ہمت نہیں پڑتی۔ تم بالکل فکر مت کرو، کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اگر کسی نے تمہاری طرف آنکھ بھی اٹھانے کی کوشش کی تو میں اس کی ٹانگیں چیر دوں گا۔ رامداس میری شکل دیکھتا رہا، اس کی آنکھوں میں ہراس تھا، تب میں نے اسے بازوؤں سے پکڑ کر اٹھایا اور اپنے سینے سے لگا لیا۔ رامداس تھر تھر کانپ رہا تھا، پھر نہ جانے اسے کیا ہوا، وہ خود بھی مجھ سے لپٹ گیا۔ اب کوئی ہماری بوٹی بوٹی کر دے تو ہم نہیں ڈریں گے، آپ نے ہمیں بہت بڑا درجہ دے دیا ہے، اب ہم کسی سے بھی نہیں ڈریں گے مہاراج، ہم ڈرتے بھی نہیں، مگر ہماری ذات نیچی ہے، بات صرف ہماری نہیں ہوئی، اگر میں کوئی خراب کام کروں گا تو بڑی جاتی والے ہمیں جینے نہ دیں گے۔ کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑے گا رامداس، یہ خیال اپنے دل سے نکال دو، اب بتاؤ۔ کیا بتائیں مہاراج؟ اچھا پہلے یہ بتاؤ، یہ لوگ تمہیں کیوں پکڑے ہوئے ہیں؟ لکشمی کانت نے سوگند اٹھائی تھی کہ وہ ہمیں آگ میں بھسم کرا دے گا، اور پنڈت لکشمی کانت بڑی دولت والا ہے، اس کا بڑا اثر ہے، اس نے یہ کام کر دکھایا۔ وہ کون ہے؟
मैंने पूछा। ब्रह्मत जात है, कपड़ा बेचे है। उसने कसम क्यों खाई थी? हमसे भूल हो गई थी महाराज, रामदास ने सर झुकाते हुए कहा, और मुझे उस भोले भाले नौजवान पर प्यार आ गया। क्या भूल हो गई थी रामदास? मैंने प्यार से पूछा। प्रेम कर लिया था मैंने, रामदास की आवाज़ आंसुओं में डूबी हुई थी। अरे तो इसमें भूल की क्या बात है? आप नहीं जानते महाराज, वो उसी भोलेपन से कहा। तो बताओ ना रामदास। हमने लक्ष्मीकांत की पुत्री से प्रेम किया था। ओह, वो बड़ी जाति का है, हमारे घर वालों ने हमें उसके हवाले करके जान बचाई थी, नहीं तो सबको भस्म करा दिया जाता। सब हमारे खिलाफ हो गए, ब्राह्मणों को खुश करने के लिए हमारी बिरादरी वालों ने हमारे ख़ानदान का हुक्का पानी बंद कर दिया, नहीं तो न जाने क्या होता। ओह, इतने जालिम हैं वो लोग? मैंने पूछा। राक्षस हैं पूरे, भगवान उनका नाश करे, रामदास रूहानी आवाज़ में बोला। तुम फिक्र मत करो रामदास, भगवान उनका नाश ही करेगा, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। रामदास खामोश हो गया था। मैंने चंद साथ इंतज़ार के बाद कहा, हाँ आगे तो सुनाओ। क्या सुनाएं महाराज, कहानी तो बहुत बड़ी है। तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है? वो फिर आ जाएंगे। उसकी आंखों में खौफ उभर आया। तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे वो, तुम फिक्र मत करो, मैंने उसका कंधा थपथपाते हुए कहा। तुम अवतार हो, अगन से निकले हो, अगर वो आए तो सबको भस्म कर देना। हाँ मैं ऐसा ही करूँगा। तो हम कहाँ से कहानी सुनाएं? जहाँ से यह शुरू हुई, मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। भूल हमारी भी नहीं थी, उसने बताया भी तो नहीं कि वो ब्राह्मणी है। किसने? मैंने चौंक कर पूछा। शकुंतला है उसका नाम, रामदास शिकायती लहजे में बोला। और वो लक्ष्मीकांत की बेटी है? हाँ। कहाँ मिली थी वो तुम्हें? पंचौक पर, रतन बाबा की तरकारियों के खेत पर। उधर तो ब्राह्मण नारियाँ जावे भी नहीं हैं। जब वो हमें मिली तो उसने हमें रोका और हमारे बारे में पूछने लगी। हमने कुछ नहीं बताया तो वो बोली कि क्या हम फूला हैं। फूला मतलब बुरा आदमी महाराज। हमें गुस्सा आ गया और हमने कहा कि हम फूला नहीं, रामदास हैं। हम तो उससे बात भी नहीं कर रहे थे, मगर उसने हमारा हाथ पकड़ लिया और भगवान की सौगंध देकर बोली कि हम उससे बात करें। उसके पास दो घड़ी बैठी, सो हम बैठ गए। रामदास फिर खामोश हो गया। खूब, फिर क्या हुआ रामदास? ये भोला भाला इंसान मेरे दिल में उतर रहा था। बस फिर हमें भी उससे प्रेम हो गया। होना ही था, मैंने कहा। और क्या, वो रोज़ हमसे मिलने आती थी और उसने कहा था कि वो भी अछूत की बेटी है और इतने महल्ले में रहती है। उसने हमसे झूठ बोला था महाराज। ओह, फिर क्या हुआ? फिर एक रोज़ लक्ष्मीकांत के आदमी उसके पीछे पीछे आए, उसे हमारे पास देख गए। फिर क्या था, बहुत से ब्राह्मण लाठियां लेकर आए और हमें पकड़ लाए। तब हमें पता चला कि वो ब्राह्मण की बेटी है। ब्राह्मणों ने हमारी बस्ती को आग लगाने की सोची, मगर हमारे बड़े बूढ़ों ने कहा कि वो दोष सिर्फ हमारा है। उन्हें मालूम नहीं था, हमारे माता पिता ने भी कहा कि ब्राह्मण हमारे भाइयों को कुछ न कहें, मगर सिर्फ रामदास को ले जाएं। बड़ी मुश्किल से वो पापी माने। अच्छा फिर क्या हुआ? होता क्या, वो हमें पकड़ लाए और हमारे खूब जूते लगाए गए। रामदास ने इस तरह कहा कि मुझे हंसी आने लगी। मैंने बमुश्किल हंसी रोकी। तुमने ये नहीं बताया कि शकुंतला ने तुमसे झूठ बोला था? नहीं, उसने मासूमियत से गर्दन हिला दी। लेकिन क्यों? मैंने पूछा। हम उससे प्रेम जो करते हैं महाराज, उसकी बात किसी को क्यों बताते? रामदास ने जवाब दिया। बज़ाहिर ये एक भोले भाले के सीधे साधे अल्फाज थे, लेकिन ये मोहब्बत की बुलंदी थी प्रोफेसर, और रामदास का चेहरा उस बुलंदी पर सजा हुआ था। बड़ी पुरनूर रोशनी थी उसके चेहरे पर, के आंखें खैरा होती थीं।
یہ الفاظ کافی دیر تک میرے ذہن میں سنسناتے رہے۔